वी आर एंटरिंग अ ग्रेट मंथ. बहुत चंद एक दिन रह गए हैं रमज़ान मुबारक में इंशाल्लाह एंटर होने के लिए. तो आज इंशाल्लाह मैं चाहता हूँ कि मैं अपने प्लान्स आपके साथ शेयर करूँ, आप लोगों के प्लान सुनूँ, कुछ डिस्कशन भी करें. लेकिन ये कि कुछ याद दहानी की बातें, और सबको पता है रमज़ान इज़ अ ग्रेट मंथ और इसके क्या फ़वाइद हैं, इसके क्या वर्चूज़ हैं, लेकिन बहुत ज़रूरी है कि हम इसमें विद द राइट माइंड सेट एंटर हों और पहले से तैयार हों. इसके हवाले इस हवाले से मैं सोच रहा था कि देखें बड़ा ज़रूरी है प्रेपरेशन करना एक मंथ के हवाले से, वो भी इतने ग्रेट मंथ के हवाले से, क्योंकि हदीस में आता है कि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा तो 6 माह पहले से इसकी प्रैक्टिस शुरू कर देते. जस्ट लाइक एक बंदे ने मैराथन रेस में एंटर होना है तो ऐसा नहीं मुमकिन कि वो बगैर किसी रिहर्सल और प्रैक्टिस के मैराथन में दौड़ लगाना शुरू कर दे. 10 मिनट बाद वो थक जाएगा. शुरू में तो बहुत पैशन के साथ कहेगा मैंने भागना है, मैंने ये करना है, मैंने वो करना है, लेकिन 10 मिनट 15 मिनट बाद जो है वो जाहिर है उसको थकन होगी. और यही होता है कि हम रमजान में बहुत से एम्स और गोल्स के साथ एंटर होते हैं. हम कहते हैं हम क़यामुल लैल भी करेंगे, हम तहज्जुद भी पढ़ेंगे, हम डेली तरावी में भी खड़े होंगे, लेकिन 5-6 दिन बाद जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता वो पैशन वो खत्म होता जाता है. वजह यही है कि हमने पहले से अपने आप को थोड़ा वार्म अप नहीं किया. वार्म अप एक्सरसाइज बहुत जरूरी है रमजान से. जैसे अगर किसी ने मैराथन में भागना है तो वो 10-15 दिन पहले बस 1-1 किलोमीटर भागना शुरू कर देता है, अपने मसल्स को फ्लेक्स करना शुरू कर देता है, ताकि जब वो मोमेंट आए तो वो टायर्ड ना हो जाए और उसके पहले से जो है वो एक स्टेमिना भी बना हो और पहले से उसमें वो सकत भी हो. तो आपने देखा है कि बहुत से लोग जो है वो बड़े बड़े गोल्स तो बनाते हैं रमजान के हवाले से, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो गोल्स खत्म होते जाते हैं या वो अचीव नहीं कर पाते उन्हें, और रमजान एक आम सा मंथ फिर रह जाता है उनके लिए. बस 5 नमाजें चल रही होती हैं, इसके अलावा कुछ खास जो है वो नहीं हो पाता, क्योंकि रूटीन्स भी आजकल ऐसी हैं. अब रमजान आपको पता है कि वो ऐसे डेज में जो वर्किंग आवर्स हैं, ज्यादातर लोग ऑफिस में होंगे, स्कूल में होंगे, यूनिवर्सिटीज में होंगे, तो उसमें किस तरह रियलिस्टिक गोल्स बनाना और उन गोल्स को अचीव करना ये हमारे लिए बहुत जरूरी है. और वो गोल्स किस लिए बनाने ये भी हमारा जानना बड़ा जरूरी है. दूसरा देखें, मैं रिसेंटली दुबई गया तो दुनियावी सफर के लिए हम इतनी प्रेपरेशन करते हैं, इतनी रिसर्च करते हैं, टू डू लिस्ट निकालते हैं, एक एक चीज रिसर्च करते हैं, प्लेसेस टू विजिट इन दुबई, विच प्लेसेस आर वर्थ माई मनी, माई टाइम, माई एफर्ट वगैरह वगैरह. लोगों को कॉल करते हैं कि मुझे बताओ मैं दुबई आ रहा हूँ या फलानी जगह आ रहा हूँ, मैं कहाँ जाऊँ, क्या करूँ, कहाँ जाना चाहिए. क्या यही रिसर्च, यही इंटरेस्ट रमजान के लिए है हमारा? क्या हम कोई आर्टिकल खोल के पढ़ते हैं, क्या हम ये रिसर्च करते हैं? क्योंकि देखे ना दुनिया में तो हम रिसर्च करने पहुंच जाते हैं. कोई छोटा से छोटा हमने जूता भी लेना हो तो दुनियावी मामले में हम रिसर्च करते हैं, बाटा का अच्छा है, सर्विस का अच्छा है, एंड्योर कहाँ का अच्छा है. तो दीनी मामले में थोड़ी सुस्ती बरतते हैं. दीनी मामले में हम इसके इंतजार में रहते हैं कि कोई बताएगा हमें आगे. ऐसे नहीं होता है. हमें दीनी मामले में ज्यादा रिसर्च करनी चाहिए और ज्यादा पैशन शो करना चाहिए और खुद से पढ़ना चाहिए. बेशुमार किताबें रमजान के वर्चूज पे. हमें ऐसे अमाल की लिस्ट निकालनी चाहिए जो सबसे बेहतरीन अमाल है अल्लाह ताला के नजदीक, क्योंकि वी आर एंटरिंग अ ग्रेट मंथ जिस मंथ में रिवॉर्ड ज्यादा होता है. ऑब्वियस सी बात है, एक आम सा अमल आप करेंगे उसका बहुत ग्रेट रिवॉर्ड होगा. तो ऐसी अपॉर्चुनिटी मिस नहीं कर सकता एक मुसलमान, एक जी शऊर मुसलमान. एक ऐसा मंथ जो फॉरगिवनेस का मंथ है, उसमें जितनी अल्लाह की रहमतें आप समेट लोगे उतना बेहतर है आपके लिए, आने वाली जिंदगी के लिए बेहतर है. एक ऐसा मंथ जो ट्रेनिंग का मंथ है, जिसमें आप 1 मंथ ट्रेनिंग करोगे और वो ट्रेनिंग 11 मंथ आपको फायदा देगी. तो इसलिए इस पे भी जितनी आप रिसर्च करेंगे अच्छा, जितने आप इस पे आर्टिकल्स पढ़ेंगे, ये पढ़े रसूलुल्लाह कैसे इस पे प्रिपरेशन करते थे, अहदीस पढ़े, रमजान पे अहदीस निकाल लें, सिंपल गूगल पे लिखें अहदीस ऑन रमजान पढ़े, तकवे के बारे में पढ़े, तकवा क्या है, तकवे वाले अमाल क्या है, अल्लाह को कौन से अमाल सबसे ज्यादा महबूब है, और वो लिस्ट बनाए. इसी तरह माइंड प्रिपेयर होता है ना. माइंड को भी आप मैसेज दे रहे हैं कि भाई प्रिपेयर हो जाओ इस मंथ के बारे में. ऐसा ना हो कि आप अनप्रिपेयर्ड इस मंथ में एंटर हो और फिर रैंडमनेस हो और फिर पता भी ना लगे कि कौन से अमाल करने हैं. जितना वेल प्रिपेयर्ड होंगे उतना हमारे लिए बेहतर है. तो इंशाल्लाह हम कुछ बात करते हैं. मैं आपको कुछ स्टेप बाय स्टेप जो है वो सजेशंस देता हूं कि इस मंथ में एंटर होने के लिए क्या क्या चीज अंडरस्टैंड करना जो है वो जरूरी है. सबसे पहला स्टेप ये है कि यू अंडरस्टैंड द नेचर ऑफ फास्टिंग. और उससे मेरी क्या मुराद है? जाहिर है कि जब रोजों का जहन में नाम आता है तो पकौड़े, समोसे, रोल्स, ये सारी चीजें जहन में आती हैं, जो कि बड़ा मशहूर है हमारे यहाँ. बल्कि लोग माइंड कर जाते हैं अगर उनके सामने पकौड़े ना रखो, वो कहते हैं ये इफ्तारी सही से कराई नहीं अगले ने. तो हेल्दी चीज रख दो, माइंड कर जाते हैं. यानी फ्रूट हेल्दी है, खजूरें हेल्दी हैं, और ज्यादा ना खिलाओ तो लोग गुस्सा भी हो जाते हैं जब इफ्तारी की जाए. तो एहतमाम बहुत किया जाता है हमारे यहाँ माशाल्लाह सब कॉन्टिनेंट में. रूह अफ़ज़ा मस्ट है, पकौड़े मस्ट है, चकोरियाँ कह लें, ऑयली प्रोडक्ट्स मस्ट है, फिर ये समोसे और रोल्स लोग स्पेशल बनवाते हैं. ठीक है, अल्लाह ताला की हलाल करदा चीजें खाने में कोई हर्ज नहीं है, मना नहीं है, बल्कि खुशी का मौका है, इफ्तारी खुशी से ही करनी चाहिए. बट बात यह है ना कि समवेयर डाउन द लाइन इन चीजों की वजह से हम असल मकसद से हट जाते हैं और अपने ऊपर बहुत बर्डन ले लेते हैं. खवातीन पे बहुत बर्डन होता है, मर्दों की डिमांड बहुत होती है इफ्तारी में
یہ ہونا چاہیے, سحری میں بھی یہ چیزیں ہونی چاہیے. پھر ہمارے ہاں بونگ پائے اور نہاری سے سحری ہو رہی ہوتی ہے اور پراٹھوں سے, تو اس کے بعد پھر ظاہر ہے پیاس ہی لگنی ہے, اس کے بعد نیند آنی ہے ٹکا کے, تو وہ بونگ پائے کھا کے جب آپ سو گے تو ٹکا کے سو گے, تو وہ روزے کا مقصد ہی ختم ہو گیا. اللہ تعالیٰ کا حکم تھا کہ روزے کو جتنا میکسیمم آپ جاگ کے گزار لو, جتنا اس کا وہ چیز فیل کر لو, روحانیت فیل کر لو. روحانیت اسی طرح آتی ہے, بھوک سے ہی روحانیت آتی ہے. جو بندہ زیادہ کھاتا ہے, زیادہ سوتا ہے, وہ روحانی تو کبھی نہیں ہو سکتا. یہ تو بنیادی باتیں ہیں, بنیادی اصول ہیں. کم بولنا, کم کھانا, کم سونا, یہ روحانیت کی نشانی ہے. حکیم لقمان سے کسی نے پوچھا تھا کہ آپ کے ہاں اتنے لوگ آتے ہیں آپ سے مشورہ کرنے, آپ حکیم کیسے بن گئے؟ تو انہوں نے کہا کہ 6 چیزیں ہیں: کم کھاؤ, کم سو, کم گفتگو کرو, وعدہ جب کرو تو نبھاؤ, آنکھوں میں حیا پیدا کرو, جب بولو سچ بولو. یہ 6 باتیں انہوں نے بتائی, تفسیر میں آتا ہے سورہ لقمان کی. تو حکمت کی یہ نشانی ہے, اور ایگزیکٹلی یہی 6 چیزیں رمضان ہمیں انسٹل کر رہا ہے. اگر آپ غور کریں, جب انسان روزے سے ہوتا ہے, اللہ کے نبی نے اس کو کم بولنے کا جو ہے وہ اس طرف اشارہ کیا, خصوصاً اگر بری گفتگو ہے. لڑائی ہو, انسان کہہ دے جی کہ میں روزے سے ہوں اگلے, اور لڑائیاں بہت ہوتی ہیں رمضان میں. لوگ فرسٹریٹڈ ہوتے ہیں, جاب ہولڈرز اسپیشلی بائک پہ نکلے ہوتے ہیں, گاڑیوں پہ نکلے ہوتے ہیں, ظاہر ہے گرمی بھی ہوتی ہے, تو لوگ جو ہے وہ جھڑپ کر لیتے ہیں. لوگ فروٹ والوں سے لڑنے لگ جاتے ہیں, لوگ مختلف جگہ جا کر جو ہے وہ اپنا ٹیمپر لوز کر دیتے ہیں. تو اس کے بارے میں کلیئرلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو تمہاری بھوک اور پیاس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر تم زبان کا ہی خیال نہیں کر رہے ہو, بیک بائٹنگ کر رہے ہو, اگر تم سخت زبان ابھی تک استعمال کر رہے ہو, یا تمہارے دل نرم نہیں ہوئے, تو دیکھیں ہر چیز کی پریکٹس ہے رمضان میں, اور یہ سارے اعمال تقویٰ کی طرف لے جاتے ہیں. تقوی کی ٹریننگ ہے. اسی لیے اللہ نے قرآن مجید سورہ بقرہ آیت نمبر 183 میں کہا, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو جو ایمان لائے ہو, رمضان ہم نے تم پر روزے ہم نے تم پر فرض کیے ہیں جیسے پچھلی قوموں پر فرض کیے تھے, لعلکم تتقون, تاکہ تم متقون بن جاؤ, تقوی والے بن جاؤ, پرہیزگار بن جاؤ. یہ ٹریننگ ہے پرہیزگاری. لیکن وہ پرہیزگاری کیسے اچیو ہوگی, یہ ایک سوالیہ نشان ہے, اور اسی کے بارے میں ریسرچ کرنی چاہیے کہ پرہیزگاری کا کیا وہ میکانزم ہے جو رمضان ہمیں دیتا ہے. تو اس میں یہی ہے, کم سونا, کم کھانا, کم بولنا, اپنے معاملات کو درست کرنا, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت میں آگے بڑھنا. یہ سارے تقوی کے اعمال ہیں. تو اس کے علاوہ بہت سی حدیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں رمضان کے ورچوز کے اوپر. اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ رمضان جو ہے یہ جوائے کا منتھ ہے مسلمان کے لیے, ہیپینس کا منتھ, خوشی کا منتھ. اس میں خوش رہنا چاہیے انسان. اور اس پہ حدیث بھی ہے صحیح البخاری کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, the fasting person has 2 kinds of happiness. روزے رکھنے والا جو ہے اس کے لیے 2 خوشیاں ہیں. ایک happiness when he breaks his fast, وہ فطری ہیپینس ہے. خوشی کس بات کی ہوتی ہے کہ اللہ نے میرا روزہ قبول کیا انشاءاللہ, جب ہم دعا پڑھتے ہیں ظاہر ہے روزے افطاری کی. دوسرا خوشی یہ کہ جب انسان کی رگیں تر ہوتی ہیں, جب انسان جو ہے اس کی پیاس بجھتی ہے, انسان کھانا کھاتا ہے, اللہ کی نعمت کا شکر کرتا ہے, اور مزید اپریشیٹ کرتا ہے کہ مجھے اللہ نے کتنی نعمتیں دی ہیں, کھانے کو دیا ہے. اور یہ ایک فطری بات ہے کہ جب انسان ایک چیز سے دور رہتا ہے اور پھر اس کا استعمال کرتا ہے تو اس میں گریٹیٹیوڈ بھی آتا ہے. اور سائنٹیفکلی اسپیکنگ گریٹیٹیوڈ ہمیں ہیپینس کی طرف لے جاتا ہے. شکر گزاری ہمارے برین کے کچھ ایسے سینٹر سے جڑا ہوا ہے کہ وہاں سے ظاہر ہے کچھ کیمیکلز ریلیز ہوتے ہیں, جو سیروٹونن جیسے ہیپینس کا کیمیکل ہے. یہ ہیپینس کے کیمیکلز ہیں جو گریٹیٹیوڈ والے رویے سے ایکسکریٹ ہوتے ہیں, آپ کہہ لیں نکلتے ہیں. تو شکر گزاری ہمیں سکھاتا ہے رمضان. ایک تو یہ. دوسرا ہیپینس وین ہی میٹس ہز لارڈ, دوسری خوشی ہوگی جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا, کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ روزے داروں کی خاص جو ہے وہ ظاہر ہے ان کو ٹریٹ کریں گے قیامت والے دن. بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ ایک خاص دروازہ جنت کا وہ روزے داروں کے لیے, وہاں سے روزے دار گزریں گے. تو اس قدر یہ امپورٹنٹ منتھ ہے کہ اس کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 6 ماہ پہلے سے ٹریننگ شروع کر دیتے. اور ٹریننگ سے کیا مراد ہے؟ دیکھیں, ہم نے رمضان میں اگر ایک گول بنایا کہ ہم نے عبادات زیادہ کرنی, اس کے لیے آپ کو ابھی سے عبادات بڑھانی پڑیں گی. اس سے کیا مراد ہے؟ اگر آپ نماز آپ کی 5 منٹ کی ہے یا 6 منٹ کی ہے, 4 فرض نماز, تو آپ اس کو 10 منٹ پہ لے جائیں اسٹیمنا بڑھانے کے لیے. اگر آپ صرف ابھی سنتیں نہیں پڑھ رہے ہیں, صرف فرائض پڑھ رہے ہیں, جو کہ بہت سے ہم لوگوں کی عادت بن چکی ہے, تو آپ 12 سنت کو واپس لے کر آئیں ابھی.